बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व सहबिही वसल्लम। दुरूद पाक के बेशुमार फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं। दुरूद पाक की क्या ही फ़जीलत और क्या ही बरक़ात हैं। जब हम दुरूद शरीफ के बारे में और उसकी फ़जीलतें सुनते हैं तो दुरूद शरीफ और भी ज़्यादा पढ़ने का दिल चाहता है। दुरूद शरीफ राहें खोलता है, दुरूद शरीफ मदद करता है, दुरूद शरीफ मददगार साबित होता है। तो दुरूद शरीफ दोनों जहानों की कामयाबी का ज़रिया है। दुरूद शरीफ की बरकतों की क्या ही कहना है। ये वो अमल है जो हर हाल में अल्लाह पाक कबूल करते हैं। दुरूद शरीफ दुनिया जहान की कामयाबियों का एक राज है। दुरूद शरीफ एक रहमत का एक वाक़या है। कहते हैं कि मैंने एक बुज़ुर्ग से सुना, वो बुज़ुर्ग कश्मीर के रहने वाला है। वो कहते हैं कि मैं कश्मीर में बैठा था और दुरूद शरीफ पढ़ रहा था तो एक 50 साल की तकरीबन उम्र का आदमी मुझे देख रहा था तस्बीह पढ़ते, और वो मेरे पास आया और मुझसे पूछा कि तुम क्या पढ़ रहे हो। तो मैंने उसको बोला कि मैं दुरूद शरीफ पढ़ रहा हूँ। तो उस बुज़ुर्ग ने बोला कि मैं तुम्हें दुरूद शरीफ पढ़ता देखकर मुझे अपनी ज़िंदगी की कहानी याद आ गई है। बुज़ुर्ग कहते हैं कि आज से 20 साल पहले मैं दुबई गया था और मेरे अम्मी अब्बू ने काफ़ी इधर उधर से पैसे जमा करके मुझे दुबई काम के लिए भेजा था। और फिर मैं वहाँ काम के लिए दुबई गया था तो फिर कुछ अरसे के बाद मेरी तबीयत ख़राब होने लग गई। और जब मैं हस्पताल गया तो डॉक्टर ने कहा, हमें आपकी बीमारी से ये महसूस होता है कि आपको कैंसर है। चलो हम पहले से कोई बात नहीं करते, आपका टेस्ट करते हैं। तो फिर मैं वहाँ ही अस्पताल में बैठा रहा और दिल ही दिल में बहुत परेशान था कि मेरी अम्मी अब्बू ने मेरे लिए पैसे जमा करके मुझे यहाँ भेजा है ताकि मैं काम करूँ और उनके लिए कुछ कमाऊँ। तो मैं तो यहाँ पर काफ़ी बीमार हो गया। अगर ये मुझे कैंसर की बीमारी हो गई, ये वाकई में ये बात सच हो गई तो फिर मैं क्या करूँगा। लेकिन बस मैंने टेस्ट करवाया और फिर घर वापस आ गया और दिल ही दिल में बहुत रो रहा था कि मेरे पास अब कोई रास्ता नहीं है क्योंकि मुझे कैंसर की बीमारी हो गई तो फिर मैं क्या करूँगा। तो फिर मैं ऐसे सोचते सोचते मैंने दुरूद पाक को पढ़ना शुरू कर दिया और दुरूद पाक का विर्द मैंने शुरू कर दिया। और जब फिर अगले दिन हॉस्पिटल गया तो टेस्ट मेरा जब मुझे मिल चुका था और जब मैंने अपने टेस्ट देखा तो जिस बीमारी का जिस बात का डर था वही बीमारी निकली। मुझे कैंसर बीमारी लग चुकी थी। मैं दुरूद शरीफ पढ़ता रहा और इसी तरह मैं दुरूद शरीफ भी पढ़ता रहा और दिन ब दिन और भी ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ता रहा और रोता भी रहा। दिन रात मैं रोता रहता था और दुरूद शरीफ भी पढ़ रहा था। कुछ दिनों के बाद मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कहा, तुम दोबारा पाकिस्तान चले जाओ क्योंकि तुम्हारे कैंसर की आखिरी स्टेज है, तुम अपने वालिदैन के पास चले जाओ। कहते हैं कि मैं ये ख़बर सुनकर बहुत रोया और वापस पाकिस्तान आ गया। जब मैं अपने घर पहुंचा और अपने घर वालों को अपनी बीमारी का बताया तो पूरे घर पर क़यामत टूट पड़ी। सब रोना शुरू हो गए। मेरी बीवी गम के मारे भी बेहोश हो गई। और यहाँ बहुत सारी लेबॉरेटरी से मैंने टेस्ट करवाया, सब में कैंसर आया। घर में मेरी वजह से बहुत परेशानी थी, सब परेशान थे। घर में क़यामत टूट पड़ी थी। मैं हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ता रहता था और रोता रहता था और अल्लाह से दुआ करता रहता। कहते हैं कि अब मैं कैंसर की दवाएं तो खा रहा था लेकिन मुझे दवाएं से ज़्यादा दुरूद शरीफ पर भरोसा था। सारा दिन मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ तो इंशाअल्लाह ताला मुझे ज़रूर शिफ़ा मिलेगी। जब 1 साल हो गया था मेरी बीमारी को और मेरे कैंसर के आखिरी स्टेज पर था, जब मैं सारा दिन दुरूद शरीफ पढ़ता तो दुआ करता कि ए अल्लाह, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से मुझे सेहतयाब कर दे और मेरे बच्चों को यतीम होने से बचा ले। उस बुज़ुर्ग ने बताया कि दुरूद शरीफ की बरकतों और फजीलतों को तो मैं पहले ही जानता था और मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल एतमाद था। मेरा मुकम्मल यकीन था इस बात पर कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मदद ज़रूर करेंगे। एक दिन मैं दोबारा टेस्ट करवाने के लिए कराची पहुंचा और मैंने अपना टेस्ट करवाया और अल्लाह के फ़ज़ल और करम से और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान से मेरी रिपोर्ट्स क्लियर आई। ये बीमारी मेरी रिपोर्ट्स में नहीं आई कि मेरा कैंसर ख़त्म हो चुका है।
جب میں نے ٹیسٹ کی رپورٹ موصول کی تو جس سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں اونچی اونچی آواز میں کہہ رہا تھا، میری مدد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی ہے۔ سب میری یہ بات سن کر حیران ہو رہے تھے۔ میری بیوی رو رو کر کہہ رہی تھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس بزرگ نے بتایا کہ جب میں اپنے گھر پہنچا تو گھر والے خوشی سے بحال ہو گئے، خوشی سے دیوانے ہو گئے۔ گھر والوں نے اونچی اونچی آوازوں میں درود سلام پڑھنا شروع کر دیا۔ اللہ پاک کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شکر ادا کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم پر نظر کرم کیے ہیں، جو اللہ پاک نے اتنی بڑی پریشانی اور اتنی بڑی بیماری ہم سے ختم کر دی ہے۔ مزید کہتے ہیں کہ میں اگلے دن رپورٹ دکھانے کے لیے ڈاکٹر کے پاس پہنچا۔ ڈاکٹر نے میری رپورٹ کو مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ میری اتنے سال کی کیریئر کے بعد ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی کینسر لاسٹ سٹیج پر آ کر آپ کا کینسر ختم ہو جائے۔ انہوں نے مجھے دوبارہ ٹیسٹ کروانے کے لیے کہا۔ پھر میں دوبارہ لیبارٹری پہنچا اور میں نے اپنے ٹیسٹ کروانے کے لیے اپنا سیمپل دیا اور پھر میں واپس گھر آ گیا اور درود پاک پڑھتا رہا اور درود پاک پڑھتا رہا۔ پڑھتے پڑھتے میری آنکھ لگ گئی، یعنی مجھے نیند آ گئی۔ کہتے ہیں کہ مجھے یہ خواب آیا کہ بتاتے ہیں کہ درود شریف کی برکت سے ہم نے تیرے کینسر کو ختم کر دیا۔ ابھی یہ بہت ہی خوشی کی بات تھی۔ 2 دن بعد جب میں ٹیسٹ کی رپورٹ لینے گیا اور اس رپورٹ میں بھی یہی آیا کہ مجھے کینسر نہیں ہے، میں بہت خوش تھا اور یہ سب کچھ درود شریف کی برکت تھی۔ اور انہوں نے بتایا کہ اس کے بعد میں نے کبھی بھی درود شریف پڑھنے میں ناغہ نہیں کیا اور روزانہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھتا رہا۔ اور ان باتوں کو اب تک پہنچانے کا مقصد درود پاک پڑھتا رہا۔ ان باتوں کا آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف اور صرف درود پاک کی برکت ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتوں کا بتانا ہے۔ بیماریوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے صحت یابی مل سکے۔ کامل یقین اور محبت سے جب درود شریف پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ ناممکن کو بھی ممکن کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجے گئے درود و سلام کی برکت سے جو دعائیں مانگی گئی ہوں وہ ہاتھ خالی نہیں چھوڑتا۔ درود شریف ایک انمول وظیفہ ہے۔ درود پاک میں آپ یہ کہتے ہو کہ اے اللہ رحمت نازل فرما، سلامتی نازل فرما، برکت نازل فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ اور جب ایک امتی اللہ کے محبوب پر مسلسل درود پاک کا نذرانہ پیش کرتا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بندے کے لیے سلامتی کی دعا کرتا ہے اور اللہ سے اس بندے کے لیے ریکویسٹ کرتا ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کو رد کر سکتا ہے؟ درود پاک کسی بھی حال میں رد نہیں ہوتا، ہمیشہ قبول ہوتا ہے۔ ہاں، اس کا جو فیض ہے وہ پڑھنے والے کے مطابق ملتا ہے۔ پڑھنے والا جتنے ادب سے پڑھا، جتنا تڑپ سے پڑھا، جتنی محبت سے پڑھا، جتنی شوق سے اور محبت سے پڑھا، پھر اس کا فیض بھی اس کو ویسے ہی حاصل ہوتا ہے۔ آپ کے پڑھنے میں جتنا یقین ہوگا، جتنی محبت ہوگی، جتنا خلوص ہوگا، آپ کے لیے فیض کا وہی دریا جاری ہوگا۔ اور جو لوگ یقین سے پڑھتے ہیں کہ پتہ نہیں میرا یہ کام ہوگا یا نہیں ہوگا، پتہ نہیں میرا درود قبول ہے کہ نہیں ہے، پتہ نہیں جو میں درود شریف پڑھ رہا ہوں اس کی برکتیں مجھے ملیں گی یا نہیں ملیں گی، تو اس کو وہ فیض نہیں مل پاتا۔ یہی وجہ ہے کہ کسی کی کینسر سے بھی بڑی بیماری بھی ٹھیک ہو جاتی ہے اور کسی کے چھوٹے چھوٹے مسئلے بھی حل نہیں ہوتے۔ درود شریف پڑھنے اور کامل یقین کے ساتھ پڑھیے، یہ وہ عمل ہے جو رد نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک ایسا عمل ہے جو رد نہیں ہوتا اور اس کے ساتھ جو دعا بھیجی جائے گی وہ ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔